बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्द व सना रब मेहरबान के नाम और दरूद व सलाम शान कायनात जान कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल कहते हैं मुझे, और आप इस वक्त मौजूद हैं मेरे यूट्यूब चैनल पर। नाज़रीन, एक और दिलखराश वाक़या नामूस रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से भारत में पेश आ चुका है। भारत की हुक्मरान जनता पार्टी की तर्जुमान नोपर शर्मा ने मुबैना तौर पर 26 मई को भारतीय टीवी चैनल पर बैठकर एक मुबाहिसे के दौरान नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताही पर मबनी कलमात कहे। इस पर पूरे भारत में उसके ख़िलाफ़ गम व गुस्से की लहर फैली। उसके ख़िलाफ़ भारत के मुख्तलिफ़ शहरों में मुस्लिम कम्यूनिटी की जानिब से मुकदमात दर्ज हो चुके हैं, और एहतजाज इस वक्त जो था वो फैल कर अरब ममालिक में पहुँचा। अरब ममालिक से शदीद रद्दअमल सामने आया और इस पर भारतीय जनता पार्टी पहली बार घुटने टेकने पर मजबूर हुई है। और एक सवाल है इस वक्त पाकिस्तान के हवाले से। हुकूमत ने एक वज़ीर आज़म साहब ने ट्वीट जारी कर दिया मज़म्मती, और आज ISPR ने भी मज़म्मत कर दी है भारत की। एक सवाल क्या है कि इस वक्त पाकिस्तान में मजहबी जमातें ख़ास तौर पर अभी तक उनकी तरफ से कोई ख़ास रद्दअमल सामने नहीं आया, और सबसे ज़्यादा उंगलियां उठ रही हैं तहरीक लब्बैक पर। सवाल उठा है और सोशल मीडिया पर सार्फिन ये सवाल उठा रहे हैं बार बार कि कहाँ है आज लब्बैक, वो क्यों नहीं निकल रहे सड़कों पर, और वो क्यों मुतालबा हुकूमत से नहीं कर रहे कि भारत के सफ़ीर को मुल्क बदर किया जाए। आपको याद होगा जब फ्रांस में जब गुस्ताहाना हाके शाया किए गए थे तो उस वक्त एक बड़ा भरपूर रद्दअमल दिया था तहरीक लब्बैक ने पाकिस्तान में, और एहतजाजी मार्च किया था और धरना दिया था इस्लामाबाद में, और मुतालबा उनका ये था कि पाकिस्तान से फिलफौर जो फ्रांस का सफ़ीर है उसको मुल्क बदर किया जाए। और आज सवाल ही सवाल हैं कि आज लब्बैक खामोश क्यों है। आज के व्लॉग में मैं आपको बताऊंगा कि लब्बैक का मौक़िफ़ इस मामले में क्या है, वो क्या सोच रहे हैं, और उन पर एतराज़ात क्या हैं, और मुमकिना तौर पर उनके जवाबात क्या हैं। सवाल ये था कि आखिर लब्बैक अभी तक खामोश क्यों है। मेरा राब्ता हुआ इस ज़मन में तहरीक लब्बैक के जो मरकज़ी सतह के लीडर हैं, अवान शरीफ से उनका ताल्लुक़ है, और एक आलम एक ज़माना उनको जानता है, लोग उनके गर्विदा भी हैं, बड़े फ़आल हैं वो रहनुमा तहरीक लब्बैक के काजी महमूद अवानी साहब। उनसे मेरा टेलीफ़ोन पर राब्ता हुआ। मैंने ये सवाल उनके सामने रखा कि लोग पूछ रहे हैं, ये सवाल मीडिया पर है कि आखिर तहरीक लब्बैक किस बात का इंतज़ार कर रही है, आपने अभी तक क्या लाया अमल बनाया है। और इस पर उनका ये जवाब था कि 1-2 रोज़ में हमारी मरकज़ी सतह की मीटिंग होने जा रही है, उसमें हम मिल बैठकर ये तय करेंगे कि हमने भारत में पेश आने वाले नामूस रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वाक़े पर क्या रुख इख्तियार करना है, हमारा एहतजाज किस रंग का होगा, हमारा मुतालबा क्या होगा, हमने करना क्या है, एहतजाज हमारा किस सतह का होगा। ये सारी बातें काजी साहब ने बताई हैं मुझे कि वो 1-2 रोज़ में इजलास में फ़ैसला करने वाले हैं। मैंने देखा कि मुझे कहीं से कोई ऐसी इत्तला मिले कि तहरीक लब्बैक ने इस पर कोई रैली निकाली हो, कोई एहतजाजी जुलूस हो, तो इसी ज़िम्मन में मुझे बताया गया, तहरीक लब्बैक के ज़िम्मेदारान ने बताया कि कुछ रोज़ कबल 29 मई को मरकज़ी जो लीडर हैं तहरीक लब्बैक के अल्लामा साद रिज़वी साहब, फ़र्जंद हैं हादिम रिज़वी मरहूम के, वो तशरीफ़ लाए थे अवान शरीफ में उर्स की महफ़िल में। एक बहुत बड़ा इज्तिमा बन गया था, जम्मे गफ़ीर था वाकई में, और उससे ख़िताब के दौरान उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर भारत में पेश आने वाले इस मसले की मज़म्मत की थी, और मोदी को मुखातिब करके पैगाम क्या दिया था। आइए मैं आपको पहले वो क्लिप सुनवाता हूँ अल्लामा साद रिज़वी का, आप ख़ुद सुन लीजिए, फिर इस पर बात करते हैं। मोदी और उसके हवारी सुन लें कि हुजूर के गुलामों को ना छेड़ा जाए। हो सकता है कि कहीं लाल किले पर झंडा लहराने के लिए अभी बरसों चाहिए हो, अगर लब्बैक वाले आ गए तो फिर ये बरसों में नहीं, ये घंटों का काम हो जाएगा। अगर दुनिया का अमन कायम रखना चाहते हो तो उसका एक ही तरीका है कि हमारे आका और मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत करना सीखो। हम उस मोदी सरकार को कहते हैं कि फिलफौर वो जो तुम्हारी तर्जुमान है उससे ऐलान बरात दो और उसको सजा दो। नाज़रीन, आपने सुना तहरीक लब्बैक के रहनुमा अल्लामा साद रिज़वी अपनी इस तकरीर में
مودی کو مخاطب کر کے یہ بتا رہے ہیں کہ لال قلعے پر پرچم لہرانے میں کہا جاتا ہے کہ بہت سال لگ سکتے ہیں، لیکن یاد رکھو اگر لبیک والے آ گئے تو یہ چند گھنٹوں میں بھی ہو سکتا ہے۔ اور اس کے بعد انہوں نے یہ واضح کیا کہ ہماری دل آزاری نہ کی جائے، مسلمانوں کے جذبات کے ساتھ نہ کھیلا جائے، اور انہوں نے واضح پیغام دیا بھارت کو کہ وہ اپنی ترجمان جو ہے اس سے فوری طور پر بریت کا اظہار کرے، وگرنہ انہوں نے یہ بتایا کہ ہم راست قدم اٹھائیں گے۔ تو یہ تھا جی جو علامہ سعد رضوی ہیں، ان کا کلپ میں نے آپ کو سنوایا اور انہوں نے واضح طور پر مذمت کی ہے۔ لیکن اب اگلا سوال ہے کہ جو توقع کی جا رہی ہے، جو اعتراض ہے، جو لوگوں کو تحریک کے کردار پر جو اعتراض ہے وہ یہ ہے کہ جب فرانس کے سفیر کا معاملہ آیا تھا تو یہ بار بار اسلام آباد کی طرف رخ کرتے تھے، اور ان کا مطالبہ تھا اس وقت کی حکومت سے کہ فوری طور پر فرانس کے سفیر کو ملک بدر کیا جائے، اور اس وقت جو عمران خان کی حکومت تھی اس کا یہ کہنا تھا کہ اگر ہم سفیر کو ملک بدر کرتے ہیں تو یورپی یونین ہم سے ناراض ہوتی ہے، اور اس کی بجائے ہم جو ہے آپ ہمارے ساتھ آ کر بیٹھیں، ہم یہ بڑے فورم پر لے کے جاتے ہیں اس اہم معاملے کو۔ تو آج جو ناقدین ہیں تحریک لبیک کے، ان کا یہ اعتراض ہے کہ کیوں اب لبیک سڑکوں پر نہیں آ رہی، لبیک احتجاج کیوں نہیں کر رہی، جلسے جلوس پورے ملک میں کیوں نہیں کر رہی، لانگ مارچ کا اعلان کیوں نہیں کر رہی، دھرنا کیوں نہیں دے رہی، اور وہ اب حکومت وقت سے بھارت کے سفیر کی ملک بدری کا مطالبہ کیوں نہیں کر رہی۔ یہ ظاہر ناقدین ہیں، وہ تنقید کر سکتے ہیں، اعتراض کرنے والے اعتراض بھی کر سکتے ہیں۔ حقائق کیا ہیں، توقعات کیا ہیں، اور دیکھنا یہ ہے کہ اب اس امتحان سے لبیک کیسے سرخرو ہوتی ہے۔ ناظرین، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ علامہ سعد رضوی نے اپنے ایک کلپ میں مذمت کر دی تھی بھارت کی 29 مئی کو، اور 29 مئی سے لے کر اب تک جو آج 6 جون ہے کوئی واضح لائحہ عمل ان کا سامنے نہیں آیا تھا۔ لیکن آج میں جو مرکزی سطح کے آپ نائب امیر کہہ سکتے ہیں قاضی محمود آوانی صاحب، ان کا یہ کہنا تھا کہ اگلے 1-2 روز میں ہم اپنے لائحہ عمل کا فیصلہ کر کے پھر اعلان کرنے والے ہیں۔ اب اس پر آتے ہیں کہ متفقہ طور پر جو وہ لائحہ عمل دینے والے ہیں، غور و خوض کے بعد وہ کیا ہو سکتا ہے۔ پہلی سطح پر وہ ملک گیر مظاہروں کا اعلان کر سکتے ہیں، پہلی سطح پر وہ حکومت سے مطالبہ کر سکتے ہیں کہ حکومت فوری طور پر مذمت کرے بھارت کی اور اس کے ناظم الامور کو طلب کرے، یا بھارت کے سفیر کو ملک بدری کا مطالبہ بھی لبیک کر سکتی ہے، اور اس کے بعد وہ ڈیڈ لائن دے سکتی ہے، اور اگر مطالبہ پورا نہیں ہوتا تو پھر کیا تحریک لبیک ایک بار پھر لانگ مارچ کرے گی اسلام آباد کی جانب۔ اور سوال یہ بھی ہے کہ اگر لانگ مارچ کرتی ہے لبیک تو کیا حکومت وقت، پنجاب کی حکومت، وفاق کی حکومت، رانا ثناء اللہ، جس طرح ابھی کچھ روز قبل انہوں نے تحریک انصاف کے لانگ مارچ سے نپٹا تھا، لاٹھی چارج، آنسو گیس کی یلغار، شیلنگ، کیا دوبارہ یہ تاریخ دہرائی جائے گی لبیک والوں کے ساتھ؟ کیا دوبارہ کریک ڈاؤن ہوگا؟ یہ آنے والے وقت کا ایک بڑا سوال ہے۔ لیکن یہاں تھوڑا سا میں اپنے ان ساتھیوں کو جو اعتراض کر رہے ہیں، جو ناقدین ہیں، ان سے صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ تھوڑا سا انتظار کر لیا کریں۔ ہم فیصلے کرنے میں، رائے قائم کر لینے میں بہت جلد باز واقع ہوئے، تھوڑا انتظار کر لیں، 1-2 روز کی بات ہے، لبیک کا کردار کھل کے سامنے ہو جائے گا، واضح ہو جائے گا، اور یہ جو لبیک پہ داغ ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کی کھڑی کی ہوئی جماعت ہے، یہ اس وقت تو جی نکلی تھی اور اب نہیں نکلے گی، یہ داغ دھونا ہے لبیک کو۔ یہ میں کہتا ہوں کہ لبیک کی قیادت کا بھی امتحان ہے، اس میں وہ کیسے سرخرو کرتے ہیں اپنے آپ کو، اور کیسے وہ ثابت کرتے ہیں کہ ہم سچے دعوے دار ہیں ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے۔